बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। मुझ समेत बहुत सारी अक्सरियत है पाकिस्तान की जिन्हें ये देख के नहायत हैरत गुजरी कि पीर के रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होना थी जिसके अंदर हमारे सामने पॉलिटिकल मूवमेंट के खदोखाल हमारे सामने आना थे, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हुआ। और सबको इंतज़ार था कि 10 मुहर्रम यानी आशूरा गुजरने के बाद जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी तो उसके अंदर बाकायदा बताया जाएगा कि यह एहतजाज किन सतहों पर, किस तरीके से और कब तक जारी व सारी रहेगा। इमरान खान साहब की क़ैद को 700 दिन से ज़्यादा गुजर गए हैं, क़ैद तन्हाई में वो हैं। और इमरान खान साहब की रिहाई के लिए अगर ये कह दिया जाए कि उनकी रिहाई का लाहे अमल भी ख़ुद इमरान खान देंगे तो ये मेरा ख़्याल है कि उन करोड़ों वोटर्स के जज्बात की तौहीन है। ये मजाक है उस सियासी जमात का, एक ऐसा मजाक जिसको पाकिस्तान अपने मसीहा के तौर पे या अपनी जज्बात की उमंगों के तौर पे देखते हैं कि ये पॉलिटिकल पार्टी हमारे लिए काम करेगी। इमरान खान साहब ने अपनी जेल से रिहाई के हवाले से या आइन और क़ानून की बालादस्ती के हवाले से ये कहा कि आपको तहरीक चलानी है, मगर पीर के रोज़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, लेकिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में दूर दूर तक कहीं भी किसी किस्म की कोई पाइपलाइन हमारे सामने नहीं आती कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की रिहाई और पॉलिटिकल केसेस के ख़त्म करने के लिए, तमाम असीरान की जो है रिहाई के लिए क्या इनिशिएटिव्स उठा रही है, कब से उठा रही है। इससे भी बड़ी हैरत की बात यह है कि पूरे मीडिया को ये इल्म था कि यहाँ पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, लेकिन वो प्रेस कॉन्फ्रेंस तब्दीली के साथ हमें नज़र आती है और बात होती है फाटा के इंज़माम को ख़त्म करने के हवाले से, माइन एंड मिनरल्स बिल के हवाले से और उन इश्यूज़ के हवाले से जिनमें पब्लिक का इंटरेस्ट ज़रूर है, मगर जो लोगों का सबसे बड़ा इंटरेस्ट है वो इमरान खान साहब और पॉलिटिकल मूवमेंट का शुरू होना है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर लोग हैं, पुराने लोग हैं, उनका ये ख्याल है कि हमें मुज़ाकरात करने चाहिए और किसी भी तहरीक को शुरू करके मतलूबा नताइज हासिल नहीं किए जाते। शायद माजी के इतने तल्ख तजुर्बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहे हैं कि उन्हें अब ये एहसास होने लगा है कि सड़कों पर आने का कोई फ़ायदा नहीं, कारकुन हमें अलग हमारे लिए जुमले कसते हैं, हमें ताने तशने दिए जाते हैं, पार्टी के अंदर से अलग एक पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी आती है। तो ऐसा लगता है कि ये तमाम जो बड़े चेहरे हैं पीटीआई के, वो इस बात पे आकर रुक गए हैं कि हमें इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने चाहिए। लेकिन ये जो नुक्ता है ये इमरान खान साहब बहुत पहले से कहते हैं कि बात होगी तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ ही होगी, लेकिन अब तो अलग-ऐलान पीटीआई ने कहना शुरू कर दिया। अली मोहम्मद खान साहब ने भी इस चीज़ को दोहराया कि हमें मुज़ाकरात की तरफ जाना चाहिए, सड़कों पर आने की बजाय। जो रऊफ़ हसन साहब हैं उन्होंने भी इस चीज़ को दोहराया कि तहरीक तो लाजमी तौर पे चलाई जाएगी, लेकिन बात मुज़ाकरात के साथ एक मेज़ पर बैठ के होनी चाहिए। लेकिन कोई फिर ये भी तो बताए कि जब एक 26 नवंबर का सानिया हुआ उसके बाद हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात शुरू हुए थे, तो क्या उसी पॉलिटिकल कमेटी की छतरी तले आके पीटीआई मुज़ाकरात करना चाहेगी या एक नई कमेटी के बारे में सोच रही है और सियासी जमातों से क्या मुज़ाकरात हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। जो मेरा ज़ाती तज़िया है, ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब तक जो मालूमात भेजी जा रही हैं या जो मालूमात तक इमरान खान साहब की रसाई है, उसमें इमरान खान साहब को ये बताया जा रहा है कि चीज़ें इस तरह नहीं बल्कि चीज़ें उस तरह से है। अब हमारे सामने एक बिल्कुल एग्ज़ाम्पल है अली अमीन गंडापुर साहब की, जो सूबे के गवर्नर्स के मामलात भी देखते हैं, लेकिन साथ साथ वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी बातचीत में मौजूद रहते हैं। और ख्वाजा आसिफ की तरफ से जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने बताया कि अली अमीन गंडापुर साहब जब इस्टेब्लिशमेंट से मिलते हैं, बात करते हैं, तो वो मक्खन का पूरा एक ट्रक लेकर जाते हैं। मतलब कि वो चापलूसी की एक ऐसी हद को भी क्रॉस कर जाते हैं जो शायद क्रॉस करना आसान नहीं होता। तो उस पर उन्होंने कहा कि जी हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने भी गंडापुर साहब से कहा कि गंडापुर साहब ये क्या, हमारे बाकी जो 3 सीएम बैठे हैं उनमें से कोई भी इस सतह तक नहीं गया जिस हद तक आप चले जाते हैं। क्या वजह है कि गंडापुर साहब जो हैं वो गुड बुक्स में रहने के लिए इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीबी भी हैं, समझे भी जाते हैं, उसके बावजूद इमरान खान साहब के लिए कोई भी रास्ता नहीं निकाला जा सका। ये सबसे बड़ा और अहम सवाल है। अभी कुछ दिन पहले जो चेयरमैन सेनेट हैं सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब, उन्होंने एक सेशन किया, पॉलिटिकल सेशन किया उन्होंने डॉन न्यूज़ के साथ, और उसके अंदर उन्होंने एंकर को ये बताया कि इमरान खान साहब को मुज़ाकरात की मेज़ पर आना चाहिए, बातचीत का रास्ता हमवार करना चाहिए
اور یہ بھی انہوں نے کلیئر کیا کہ اگر عمران خان صاحب ہمارے ساتھ بھی بات کرتے ہیں تو اس کو یہی کنسیڈر کیا جائے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت ہوگی۔ تو ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی بھی اب کوئی موومنٹ نہ تو چلانے کے موڈ میں ہے، اور ان کو اندازہ ہے اس بات کا کہ جو ہماری ڈویژن اس وقت پبلک کے اندر پھیل چکی ہے اس میں دھڑوں کے ساتھ باہر نکلیں گے تو اور زیادہ رسوائی ہے، کیونکہ ہر بندہ اپنا اگر دھڑا لے کر نکلے گا تو یہ تو الگ رسوائی ہے۔ پھر ایسا لگتا ہے کہ کسی کو کلیئر نہیں ہے کہ ہم نے پولیٹیکل موومنٹ کو کس طرح سے کرنا ہے۔ حالانکہ ہمیں تو یاد ہے کہ عمران خان صاحب نے راجہ صاحب کی ذمہ داری لگائی تھی اور عمر ایوب کی ذمہ داری لگائی تھی، لیکن اس پورے کیس کے اندر آپ کو کئی دن گزر گئے ہوں گے مگر عمر ایوب صاحب آپ کو نظر نہیں آئے ہوں گے۔ نہ تو عمر ایوب صاحب آپ کو نظر آئے ہوں گے اور نہ ہی آپ کو سوشل میڈیا ہینڈلرز کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی موومنٹ کے حوالے سے کوئی پلان، کوئی لاہے عمل آپ کو نظر آیا ہوگا۔ ہاں، آپ کو یہ نظر آ رہا ہوگا کہ کرٹیسزم ہے پی ٹی آئی کے اوپر کہ آپ تحریک کا اعلان کیوں نہیں کر رہے، آپ خد و خال شیئر کیوں نہیں کر رہے، کیا وجہ ہے کہ عاشورہ گزر گیا مگر آپ لوگوں نے کوئی بات نہیں کی، آپ لوگوں کی طرف سے کوئی اسٹریٹجی جو ہے وہ پبلک تک نہیں آئی۔ تو یہ نہیں ہے کہ خفیہ انداز سے یہ پورا پلان ہو رہا ہے، بلکہ یہ ایک کنفیوژن بیان کرتا ہے کہ جتنا اندرونی خلفشار ہے، جتنی اندرونی دھڑے بازی ہو گئی ہے، اس کے بعد پی ٹی آئی کے لیے سڑکوں پر یکجہتی کے ساتھ نکلنا بڑا مشکل ہوگا۔ اب اس میں ایک اور بھی ڈیلیما ہے، وہ یہ ہے کہ لوگ اب پولیٹیکل جو قیادت ہے پی ٹی آئی کی ان سے زیادہ بلیو کرتے ہیں علیمہ خان صاحبہ کے اوپر۔ گو کے اوپر ان کے بڑی تنقید بھی ہوتی ہے، ان کے پولیٹیکل انوالومنٹ کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسائز ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کارکن کا یہ بلیو ہے کہ علیمہ خان صاحبہ جب عمران خان سے مل کے آتی ہیں تو وہ ایز اٹ از وہی حرف بحرف گفتگو کرتی ہیں جو عمران خان صاحب کا، اور یہ چیز جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاسی قیادت ہے ان کو یہ ناگوار گزرتی ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف موقعوں پہ علیمہ خان صاحبہ کو کانٹراڈکٹ بھی کیا جاتا ہے، گو کہ وہ بھی یہ اعلان کرتی ہیں کہ ہماری کوئی سیاسی وابستگی نہیں ہے، صرف عمران خان صاحب چونکہ ان کے بھائی ہیں اس لیے ان کے جذبات بھی ہیں، وہ بات بھی کرتی ہیں، لیکن علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ جب ساری مشاورت عمران خان صاحب کی ہوتی ہے تو نہ چاہتے ہوئے بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اب پولیٹیکل ایک پروسیس کے حصے کے اندر آ چکی ہوئی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی یہ جو تحریک چلانے والی بات ہے یہ شاید کب چلے سو تب چلے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کی پوری اس وقت جو صف اول کی لیڈرشپ ہے وہ ریلکٹنٹ ہے، وہ گریزاں ہے کہ ہمیں اس تحریک کی طرف نہیں جانا چاہیے بلکہ ہمیں بات چیت کر کے مسائل کا حل نکالنا چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا کوئی بات چیت کے لیے راستہ علی امین گنڈا پور صاحب ہموار کر پائیں گے، کیا بات چیت کے لیے کوئی باقاعدہ طور پہ دعوت حکومتی بینچز سے آئے گی؟ حالانکہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بیرسٹر گوہر صاحب کو یہ کہہ چکے ہیں کہ مل کر بیٹھ کے بات کرتے ہیں۔ تو ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پرابلم ہے، اور یہ آپس کے پرابلم جو ہیں یہ پی ٹی آئی اور عمران خان کی رہائی کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اب اس کے علاوہ ایک اور چیز جو کہ موسٹ امپورٹنٹ ہے وہ ہے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے گفتگو۔ 27ویں آئینی ترمیم کو گو کہ موجودہ گورنمنٹ انکار کر رہی ہے کہ کوئی ایسی جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ نہیں آ رہی، لیکن 26ویں آئینی ترمیم میں بھی گورنمنٹ کا سٹینس یہی تھا اور 26ویں آئینی ترمیم بھی آئی تھی۔ بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ حکومت کی ساخت تبدیل ہوگی، اس میں بہت لوگ نظر آئیں گے مگر بہت سے وہی لوگ شاید نظر بھی نہیں ہوں گے، اس میں نیا اتحاد بھی بن سکتا ہے۔ اس میں یہ خبریں ہیں کہ ممکنہ طور پہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور ان کی پارٹی شاید اب نون لیگ کے زیادہ قریب نظر آئے، پیپلز پارٹی ہو سکتا ہے دور ہو جائے۔ 27ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں ہونے والی جو اختیارات کی ایک جنگ ہے وہ بڑی ہی اندوہناک ہو سکتی ہے، اور مجھے کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کو گو کہ گورنمنٹ انکار کر رہی ہے، گو کہ یہ بڑے گھر سے بھی بلاوا کہ ایسی کوئی چیز نہ ہوگی، نہ اختیارات کی کسی جنگ میں کوئی آئے گا، لیکن وہ دانشور لوگ جو کہ خود کو بہت قریبی سمجھتے بھی ہیں اور پبلک کی میں کہتے بھی ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے قریبی ہیں، 27ویں آئینی ترمیم آئے گی، اس کا ڈرافٹ کیا ہو سکتا ہے، کیا تبدیلیاں اس میں ہوں گی، کون پیچھے جائے گا، کس کی گھنٹی بجے گی، یہ وہی دانشور ہیں جو ایسی باتیں پھیلا رہے ہیں۔ اگر تو ہماری اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نہیں ہے اس پورے پولیٹیکل پروسیس کے اندر، تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے ان دانشوروں کو روکنا چاہیے، کیونکہ یہ قابل مذمت ہے، ملک پہلے ہی ہیجان میں ہے، مزید ہیجان اس میں اب متحمل نہیں ہو سکتا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔